मस्जिद में चोरी की वारदात की गर्ज से मस्जिद को नुकसान पहुंचाने का एक और वाकया सामने आ गया, जिसकी सीसीटीवी फुटेज भी मंजर आम पर आ गई। मॉन्ट्रियल के इलाके की एक और मस्जिद में हफ्ते की सुबह वारदात हुई, जिसमें मस्जिद के शीशे तोड़कर दरवाजे को तोड़ा गया। ये वाकया हफ्ते के रोज तकरीबन 3 बजे के करीब पेश आया। पुलिस ने बताया कि उस वक्त मस्जिद का इमाम मौजूद था और दरवाजा तोड़ने की आवाज ने उसे चौकस कर दिया। जब इमाम ने मुलजिम को देखा तो उसने चीख कर मुलजिम को मुखातिब किया, जिसके फौरी बाद मुलजिम मौके से फरार हो गया। पुलिस के मुताबिक वारदात में कुछ भी चोरी नहीं हुआ। पुलिस ने सीसीटीवी कैमरों से मुश्तबा फर्द की तस्वीर बरामद की है, लेकिन उनकी शनाख्त अभी बाकी है। मॉन्ट्रियल के इलाके में 2 दीगर मसाजिद गुज़िश्ता चंद हफ्तों के दौरान ब्रेक फॉल का शिकार हुई हैं। जनूबी साहिल पर 2 इस्लामी कम्युनिटी मराकज़ को भी निशाना बनाया गया। क्यूबेक में कोविड-19 के केसेस की तादाद 1 लाख से जायद हो गई। सूबे भर में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 879 नए केसेस रिपोर्ट हुए, जिसके बाद वबा शुरू होने के बाद से अब तक मजमूई तौर पर 1,114 अफराद कोरोना से मुतासिर हो चुके हैं। महकमा सेहत के अहदेदारों का यह भी कहना है कि मजमूई तौर पर 6,143 अफराद में नोवेल कोरोना वायरस से मंसूब 11 इजाफी अमवात की इत्तलात मिली हैं। इन इजाफी अमवात में से 5 24 घंटों के दौरान हुई। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान सूबे भर में अस्पतालों में दाखिल होने वाले मरीजों की तादाद 551 हो गई है। इनमें से 97 अफराद इंतहाई निगहदाश्त में हैं, जिसमें 4 मजीद मरीजों का इजाफा हुआ है। मॉन्ट्रियल के इलाके में 2 अफराद को छुरी मारने और 1 को जदकोब करने का वाकया पेश आया। तीनों जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। पुलिस का कहना है कि 3 पड़ोसियों के माबैन मुनशियात के मामले पर तनाज़ा हुआ और नौबत तशद्दुद तक जा पहुंची। लिजियंसी स्ट्रीट पर वाक़े एक अपार्टमेंट में सुबह 6:20 पर यह वाकया पेश आया, जिसमें 2 अफराद छुरियों के वार से जख्मी हुए, जिनकी उम्रें 27 साल और 38 साल के करीब हैं, जबकि छुरियों के वार निचले जिस्म पर किए गए। पुलिस ने बताया कि मुश्तबा शख्स, जिसका कहना है कि उसकी उम्र तकरीबन 35 साल है, वो खुद भी इस वाक़े में ज़दोकोब होने के नतीजे में जख्मी हो गया। हुक्काम का कहना है कि तीनों अफराद को अस्पताल लाया गया है, जहां उनकी जानें खतरे से बाहर हैं। मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया गया है, लेकिन वो अभी अस्पताल में जेरे इलाज है। लावल की रिहायशी सड़क पर फायरिंग के नतीजे में 50 साला शख्स जख्मी हो गया। पुलिस का कहना है कि जुम्मे की रात को शहर लावल के रिहायशी इलाके में फायरिंग का वाकया पेश आया, जिसके नतीजे में एक 50 साला शख्स जख्मी हो गया। वाकया सुबह 8 बजे के करीब पेश आया। लावल पुलिस की तर्जुमान जॉली मॉरस का कहना है कि जख्मी शख्स के जिस्म का ऊपरी हिस्सा ज्यादा मुतासिर हुआ है। वो कहती हैं कि जख्मी शख्स की हालत अब बेहतर हो रही है, जबकि वाकये के हवाले से तहकीकात जारी हैं। गवर्नर जनरल ऑफ कनाडा जूली पेट ने कोविड-19 के हवाले से कहा है कि ये वबाई बीमारी अवामी सेहत का सबसे संगीन बहरान है, जिसका कनाडा ने अब तक सामना किया है। गवर्नर जनरल ऑफ कनाडा ने कहा कि गुज़िश्ता 6 महीनों से हमारे मुआशरे में बुनियादी खामियों का इंकशाफ हुआ। हमें आज के इन चैलेंजेस का मुकाबला करना चाहिए और आइंदा भी उनका मुकाबला करने के लिए तैयार रहना चाहिए। सबके साथ मिलकर हम सेहत, मईशत, मसावात और माहौलियात पर मजीद बेहतर इक़दामात करेंगे। हमें एक साथ मिलकर आलमी बहरान पर काबू पाने और बेहतर अंदाज में तामीर करना है। इस मंसूबे की पहली बुनियाद वबाई बीमारी से लड़ना और कनाडा के शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर मुमकिन कोशिश करके जानें बचाना है। हमारे मंसूबे की दूसरी बुनियाद यह है कि जब तक ये वबा कायम रहे, इस बहरान के जरिए कनाडा के शहरियों और कारोबारी इदारों की मदद के लिए जो कुछ भी करना पड़े हम करें। उन्होंने कहा कि कैनेडियंस को अपनी सेहत और अपनी मुलाजमत में से किसी एक का इंतखाब नहीं करना चाहिए। इसी तरह कनाडा के लोगों को भी कर्ज नहीं लेना चाहिए। तीसरा मंसूबा यह है कि हम मिडिल क्लास को मजबूत बनाएंगे। हम अपने मुआशरती निज़ाम में मौजूद खामियों को दूर करेंगे, सेहत की देखभाल में सरमायाकारी करेंगे और एक मजबूत अफरादी कुव्वत तैयार करेंगे। इस मंसूबे की चौथी बुनियाद यह है कि हम कैनेडियन होने के नाते अपनी इक़दार का दिफा करें, मुश्तरका तौर पर सिनफी मसावात पर पेशरफ्त हासिल करने, मफाहमत की राह पर गामजन और निज़ामी नस्ल परस्ती से निपटने के लिए और भी काम करने की ज़रूरत है। वसी अफ्रीकी मुल्क कैमरून में दहशतगर्दों ने एक स्कूल पर हमला करके 8 तालिब इल्मों को जा बहक और मुतादिद को जख्मी कर दिया। गैर मुल्की खबर रसां एजेंसी के मुताबिक कैमरून के शहर कुंबा के मदर फ्रांसिस्का इंटरनेशनल बायलिंगुअल अकेडमी पर हमला करने वाले दहशतगर्द मोटरसाइकिलों पर सवार और सादा कपड़ों में मलबूस थे। अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से स्कूल पर हमले की तस्दीक करते हुए बताया गया कि रवां माह ही दोबारा खुलने वाले स्कूल पर यह बदतरीन हमला है। किसी भी ग्रुप की जानिब से ताहाल हमले की जिम्मेदारी कबूल नहीं की गई और ना ही अब तक ये वाज़ेह हो सका है कि आया कि यह हमला एक आज़ाद रियासत के लिए हुकूमत मुखालिफ ग्रुप की जानिब से किया गया या फिर किसी और की जानिब से।
اقوام متحدہ کے ذیلی ادارے کوآرڈینیشن آف دی ہیومینٹیرین افیئرز کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا کہ حملے میں 8 طالب علم جاں بحق اور 12 زخمی ہوئے۔ مقامی افراد کا بتانا ہے کہ کچھ طالب علموں نے، جن میں ایک لڑکی بھی شامل ہے، اسکول کی عمارت کے دوسرے فلور سے چھلانگ لگا کر جان بچائی، جبکہ کچھ والدین کو اپنے بچوں کو ہاتھ میں اٹھا کر اسکول سے باہر کی جانب بھاگتے ہوئے بھی دیکھا گیا۔ قیمتوں میں اضافے کے نتیجے میں اور بہتر حکمرانی کے حصول کے لیے وزیر اعظم عمران خان نے چند بڑے سربراہوں کو ہٹا کر اہم ارکان میں رد و بدل کا فیصلہ کر لیا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ وفاقی کابینہ میں کچھ اہم تبدیلیاں بھی ممکن ہیں، جہاں محکموں میں ہٹائے جانے اور اس میں رد و بدل کرنے کی توقع ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ حکومت کے اندر کچھ طاقتور حلقے معاشی کارکردگی، خصوصاً کھانے پینے کی اشیاء کی قیمتوں میں اضافے کے انتظام پر ناراض ہیں۔ گندم اور چینی کے طویل بحران کے ساتھ ساتھ اشیاء خورونوش کی قیمتوں میں اضافے نے حکومت پر دباؤ ڈالا، لیکن متعلقہ اقتصادی وزارتوں نے اہم فیصلے لینے میں زیادہ وقت لیا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ اب حکومت اس نتیجے پر پہنچ رہی ہے کہ معاشی محاذ پر نئے چہرے سامنے لائے جائیں، دوسرا آپشن کچھ بھی باقی نہیں بچا۔ اعلیٰ سرکاری ذرائع نے یہ بھی بتایا کہ وفاقی دارالحکومت کابینہ میں کلیدی تبدیلیوں کے سلسلے میں پچھلے 2 دنوں سے افواہوں کی لپیٹ ہے۔ اعلیٰ سرکاری ذرائع نے یہ بھی بتایا کہ وفاقی دارالحکومت وفاقی کابینہ میں کلیدی تبدیلیوں کے سلسلے میں پچھلے 2 دنوں سے افواہوں کی لپیٹ میں ہے۔ ایک وفاقی وزیر نے تبصرہ کیا کہ اس بارے میں کچھ نہیں سنا، لیکن ایک بات کی تصدیق کی کہ پچھلے کچھ دنوں سے کھانے پینے کی اشیاء پر قیمتوں میں اضافے کی وجہ سے دباؤ بڑھ چکا ہے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے فرانسیسی صدر کے اسلام مخالف بیان پر شدید رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ وقت آ گیا ہے کہ اسلام مخالف مہم کے معاملے پر اجتماعی فیصلہ ہونا چاہیے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ فرانس کے سفیر سے اسلام مخالف مہم پر احتجاج کیا جائے گا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ فرانس کے سفیر سے سفارتی سطح پر احتجاج ہوگا۔ پاکستان کے عوام اور حکومت کے جذبات فرانسیسی سفیر کے سامنے رکھے جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ کچھ عرصہ پہلے چارلی ہیبڈو نے گستاخانہ خاکوں کے پروگرام کی کوشش کی۔ چارلی ہیبڈو کے مجوزہ پروگرام پر میں نے مذمتی بیان جاری کیا۔ شاہ محمود کا کہنا تھا کہ اسلاموفوبیا بڑھتا ہوا ٹرینڈ ہے، جس کی نشاندہی وزیر اعظم عمران خان نے کئی مرتبہ کی ہے۔ وزیر اعظم نے UN تقریر میں کہا تھا کہ رجحان پر قابو نہ پایا گیا تو معاملات بگڑیں گے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ہولوکاسٹ کی صورتحال سامنے آئی تو مہذب معاشروں نے اس پر پابندی لگائی۔ وقت آ گیا ہے کہ اس معاملے پر اجتماعی فیصلہ ہونا چاہیے۔ رجحان نہ تھمنے سے آنے والے دنوں میں بھیانک واقعات رونما ہونے اور معصوم لوگ متاثر ہونے کا خدشہ ہے۔ وفاقی وزیر برائے انسانی حقوق شیریں مزاری نے اپوزیشن کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے پوچھا کہ بھارت کے قومی سلامتی کے مشیر اجت ڈوبھل کی جانب سے ہائبرڈ وار اور دہشت گردی کی دھمکی اور اویس سوناری کی بلوچستان سے علیحدگی کی بات کیا محض اتفاق ہے؟ شیریں مزاری نے سوشل میڈیا پر اپنے ٹویٹ میں لکھا کہ PTI کی حکومت نے جبری گمشدگی کا معاملہ اٹھا کر جمود کو توڑا ہے۔ PTI حکومت جبری گمشدگی سے متعلق بل لا رہی ہے اور وفاقی کابینہ نے جبری گمشدگی کے معاملے پر کمیٹی بنائی ہے۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی حکومتوں نے جبری گمشدگی پر کبھی ایک لفظ نہیں بولا۔ دونوں جماعتوں کی حکومتوں کی کئی دہائیوں کی خاموشی کو PTI حکومت نے توڑ دیا۔ اب شریف اور بھٹو کی اولادیں جبری گمشدگی کا ذکر محفوظ طور پر کر سکتی ہیں۔ فرانسیسی صدر کے اسلام سے متعلق بیانات۔ ترک صدر اردوغان کا فرانسیسی صدر میخواں کو دماغی علاج کا مشورہ۔ فرانس نے ترکی سے اپنا سفیر واپس بلوا لیا۔ فرانس نے سینیچر کو ترکی سے اپنا سفیر واپس بلا لیا۔ ترک صدر رجب طیب اردوغان نے اس سے قبل اپنے فرانسیسی ہم منصب ایمانوئل میکرون کے بارے میں بیان دیا تھا کہ انہیں دماغی علاج کی ضرورت ہے۔ ذرائع کے مطابق اردوغان نے یہ بیان میکرون کے مسلمانوں اور اسلام سے متعلق رویے کے پس منظر میں دیا تھا۔ فرانسیسی صدر کے دفتر نے ایک بیان میں کہا ہے کہ صدر اردوغان کا بیان قابل قبول نہیں ہے، غصہ اور توہین کوئی طریقہ کار نہیں۔ نیٹو اتحاد کے رکن ممالک فرانس اور ترکی کے درمیان شام، لیبیا اور نگورنو قرباخ میں آرمینیا اور آذربائیجان سمیت کئی مسائل پر تناؤ موجود ہے۔ اردوغان نے اس معاملے پر ایک خطاب کے دوران کہا کہ میں ایسے رہنما کے بارے میں کیا کہہ سکتا ہوں جو مختلف مذاہب سے تعلق رکھنے والے لاکھوں لوگوں سے ایسا برتاؤ کرتا ہے، وہ پہلے دماغی علاج کروائیں۔ انہوں نے سوال کیا کہ میکرون نامی اس شخص کو اسلام اور مسلمانوں سے مسئلہ کیا ہے۔ اردوغان نے مزید کہا کہ ان کو دماغی علاج کی ضرورت ہے۔